फवाद चौधरी ने किसी को मुंशी कह दिया तो कौन सा जुर्म किया? इमरान खान का सवाल। हुकूमत पर आवाज दबाने की कोशिशों का इल्जाम। जो कौमें सिर्फ कमजोरों को जेल में डालती हैं वो तबाह हो जाती हैं। मुल्क को जिस तरफ ले लाया जा रहा है वहाँ कोई मुस्तकबिल नहीं। कौम इस वक्त बड़े खतरनाक मोड़ पर खड़ी है। जिंदगी की आखिरी सांस तक जिद्दोजहद जारी रखने का आज़म। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अहले खाना को डराने, धमकाने और बगावत पर उकसाने के संगीन इल्जामात के तहत पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी गिरफ्तार। लाहौर से सर्विसेज अस्पताल में तिब्बी मुआयना। हथकड़ियाँ लगाकर राहदारी रिमांड के लिए अदालत में पेशी पर कारकुनों ने फूल बरसाए। पुलिस चेहरे को सफ़ेद कपड़े से ढांपकर इस्लामाबाद की कचहरी लाई। फवाद चौधरी का अपनी गिरफ्तारी के तरीक़ाकार पर एतराज। बतौर साबिक वजीर और वकील सुप्रीम कोर्ट बाइज्जत सलूक का मुतालबा। इतनी पुलिस लगा दी जैसे जेम्स बॉन्ड को पेश किया जा रहा है। पीटीआई रहनुमा की अदालत के बाहर मीडिया से बातचीत। फवाद चौधरी की बाजियाबी से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त पर आईजी पंजाब की तलबी। मोबाइल सिग्नल्स न होने की वजह से अदालती हुक्म बर वक्त नहीं मिल सका। फवाद चौधरी इस्लामाबाद पुलिस की तहवील में हैं, राबते की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर उस्मान के मौक़िफ़ पर बाजियाबी की दरख्वास्त खारिज। हिरासत अब गैर कानूनी नहीं रही, अदालत के रिमांड्स। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर मुख्तलिफ शहरों में पीटीआई कारकुनों का एहतजाज। गिरफ्तार रहनुमा की इस्लामाबाद मुंतकली के दौरान लाहौर के इलाके काला शाह काकू में फर्रुख हबीब और पुलिस एहलकारों के दरमियान तल्ख कलामी। जहलम में जीटी रोड बंद करने पर पीटीआई कारकुनों पर पुलिस का लाठी चार्ज। मुतअद्दिद कारकुन गिरफ्तार। फवाद चौधरी के भाई गिरफ्तारी के बाद जमानत पर रहा। फवाद चौधरी को दहशतगर्द की तरह गिरफ्तार किया गया। हम्माद असर का इल्जाम। शाह महमूद कुरैशी ने गिरफ्तारी जमहूरियत और कानून की बालादस्ती पर तमाचा करार दे दी। मुंशी कहने पर कैसे गिरफ्तार किया जा सकता है? शीन मजारी का सवाल। जुल्फी बुखारी की निगरान वज़ीर आला को मुखालिफाना इक़दामात से बाज रहने की वार्निंग। मरियम औरंगजेब का पीटीआई को फवाद चौधरी की गिरफ्तारी को सियासी रंग न देने का मशवरा। FIR इलेक्शन कमीशन ने कटवाई। निहाल हानी की जानिब से धमकियों की मजम्मत करने वाले आज शोर क्यों मचा रहे हैं? वफाकी वज़ीर इत्तलात का सवाल। ख्वाजा साद रफीक ने हर गैर जमहूरी और गैर कानूनी काम का दिफा तहरीक इंसाफ क़यादत का वतीरा करार दिया। हिना परवेज़ भट्ट ने इरफान सिद्दीकी की पीटीआई दौर में गिरफ्तारी की तस्वीर शेयर कर दी। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर तहरीक इंसाफ का हंगामी इजलास। तमाम साबिक अरकान कौमी असम्बली को ज़मान पार्क तलब कर लिया गया। कानूनी पहलुओं के साथ एहतजाज की हिकमत अमली पर मुशावरत की जाएगी। सदर आरिफ अलवी और इमरान खान के दरमियान ज़मान पार्क में मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स की जानिब से इलेक्शन की तारीख न देने पर तशवीश का इजहार। मुलाकात में पीटीआई की मरकजी क़यादत भी शरीक हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ जरदारी की मुलाकात। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुलाकात में इसहाक डार, अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफीक और सलीम मानवी वाला भी मौजूद रहे। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीखें मांग ली। पंजाब में इलेक्शन 13 अप्रैल से पहले कराने की तजवीज़। खैबर पख्तूनख्वा में 15 से 17 अप्रैल तक इलेक्शन कराने की सिफारिश। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत से मजीद 14 अरब रुपए तलब कर ली। कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ का सफाया। इलेक्शन कमीशन ने 43 अराकीन को डी नोटिफाई कर दिया। कौमी असम्बली की मजीद 43 नशिस्तें खाली करार दे दी। फारिग होने वाले अराकीन की तादाद 124 हो गई। 20 मुनहरिफ अराकीन के ऐवान में डेरे। असम्बली सेक्रेटेरिएट की CDA को अराकीन से पार्लियामेंट लॉजेस खाली कराने की हिदायत। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में मजीद उखाड़ पछाड़। डिप्टी कमिश्नर गुजरात और वजीराबाद को भी ओहदों से हटा दिया गया। DG एंटी करप्शन पंजाब नदीम सर, सेक्रेटरी CNW आसिफ बिलाल लोधी भी फारिग। सूबे में आम इंतखाबात से पहले मजीद तबादलों और तकर्रुरियों पर पाबंदी। नागुज़ीर तबादले इलेक्शन कमीशन की पेशगी मंजूरी से मशरूत। कौमी किफायत शौहरी कमेटी का बचत के रास्ते तलाश करने का मिशन। सिफारिशात आइंदा 2 रोज में मुकम्मल हो जाएंगी। सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में 10% कमी की तजवीज़ पर इत्तेफाक न हो सका। आला औहदों पर फायज अफराद की मुर्रात कम करने पर इत्तेफाक। सवाब दीदी फंड्स मुंशमित और जारी खर्चात में 10 से 15% कमी करने की तजवीज़। गाड़ियों की खरीदारी पर मुकम्मल पाबंदी की सिफारिश। कमेटी 27 जनवरी तक वज़ीर आज़म को रिपोर्ट पेश करेगी। आसिफ जरदारी को नैब तरमीम के तहत एक और रिलीफ।
پارک لین ریفرنس نیب کو واپس، احتساب عدالت نے محفوظ فیصلہ سنا دیا، ریفرنس عدالت کے اختیار سے باہر قرار۔ سندھ بلدیاتی انتخابات میں بے قاعدگیوں کا کیس، اگر بے قاعدگیوں میں حکومتی یا الیکشن کمیشن کے اہلکار ملوث پائے گئے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ فارم 11 اور رزلٹ کا ریکارڈ کمیشن کو جمع کرانے کا حکم، جائزہ لے کر غلطیاں درست کر لیں گے، چیف الیکشن کمشنر کے ریمارکس۔ قاف لیگ کے رہنما وجاہت حسین اور بیٹے موسیٰ الہی کے خلاف مقدمہ درج، دہشت گردی اور ٹیلی گراف ایکٹ سمیت سنگین دفعات شامل۔ وجاہت حسین اور موسیٰ الہی کی سوشل میڈیا پر گفتگو اپلوڈ ہوئی، آڈیو میں خواتین اراکین اسمبلی کو اغوا کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ مقدمے کا متن: متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان کی رحیم یار خان آمد، شانہ ایئرپورٹ پر وزیر اعظم نے ان کا استقبال کیا۔ اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کے ساتھ کرنسی ڈیلر کے مذاکرات کامیاب، اسٹیٹ بینک نے بینکوں کو ایکسچینج کمپنیز کو ڈالر فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ کراچی ایکسچینج کمپنیز کی کمیٹی ڈالر کے نئے ریٹ جلد جاری کرے گی۔ ظفر پراچا کا بیان۔ کیپ ختم ہونے کے بعد اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی اونچی اڑان، پہلے ہی روز 3 روپے کی چھلانگ لگا کر 243 روپے تک جا پہنچا۔ انٹر بینک میں امریکی کرنسی کی قدر 1 روپے 25 پیسے بڑھی۔ اسٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس 682 پوائنٹس بڑھ کر 39,784 پوائنٹس پر جا پہنچا۔ ڈالر مہنگا ہونے کے باعث سونے کی بھی اڑان، قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح 1,90,000 روپے فی تولہ تک پہنچ گئی۔ ڈیلرز نے نرخ 2.25 لاکھ روپے تک جانے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ بھارت کی ایک اور ڈرامے بازی وقت سے پہلے بے نقاب، یوم جمہوریہ پر مقبوضہ کشمیر میں جعلی در اندازی کے منصوبے کی ہنڈیا بیچ چوراہے پھوٹ گئی۔ پاکستانی ایجنسیز نے مکمل اسکرپٹ حاصل کر لیا، مقصد در اندازی کا الزام لگا کر پروپیگنڈا کرنا ہے۔ برف باری نے شمالی علاقہ جات کا ہر منظر دلکش بنا دیا۔ سوات کے سیاحتی مقامات بالم جبہ اور کالام میں آسمان سے اترتے روئی کے گالوں نے ہر سو سفیدی پھیلا دی۔ ایبٹ آباد کے میدانی علاقوں میں بارش کے بعد سردی بڑھ گئی۔ بلوچستان کے شہر زیارت میں پارہ -16 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی نئی ون ڈے رینکنگ، بیٹرز کی رینکنگ میں پاکستانی ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی پہلی پوزیشن برقرار، امام الحق کا 5واں نمبر، بالرز میں شاہین شاہ افریدی 8ویں پوزیشن پر موجود۔ ICC کے سالانہ ایوارڈز کا سلسلہ جاری، بھارت کے سوریہ کمار یادو نے سال کے بہترین T20 کرکٹر کا ایوارڈ جیت لیا۔ محمد رضوان بھی اس کیٹیگری میں نامزد تھے۔ ویمن T20 کرکٹر آف دی ایئر کا ایوارڈ آسٹریلیا کی تاہلیہ میگرا کے نام، ایمرجنگ کیٹیگری میں جنوبی افریقہ کے مارکو یانسن اور بھارت کی رینوکا سنگھ نے ایوارڈ جیتے۔ ایسوسی ایٹ کرکٹرز آف دی ایئر کا ایوارڈ نمیبیا کے جیرارڈ ایرسمس اور UAE کی ایشا نے جیتا۔ چین کے نئے قمری سال پر اسلام آباد میں رنگا رنگ تقریب، سروں اور لفظوں کے ملاپ نے سرد شام کو سہانا بنا دیا۔ جشن بہار کے موقع پر ضرور ایوننگ گالا دیکھتے تھے، اور جب ہم یہاں ہیں پھر ہم کنسرٹ کو بھی انجوائے کر رہے ہیں۔